वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। अब बात करेंगे कुछ गर्मियों की छुट्टियों के हवाले से और वालिदैन की जिम्मेदारियों के हवाले से। गर्मियों की छुट्टियां और बच्चों की खुशी कौन नहीं जानता, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इन छुट्टियों का पर्पस क्या होता है, इन छुट्टियों में वालिदैन को क्या फोकस करना चाहिए। अक्सर पेरेंट्स ये कंफ्यूज रहते हैं कि बच्चों को समर कैंप्स में भेजें या ट्यूशन जाएँ, जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं उनको कैसे फ़रोग दिया जाए। और स्पेसिफिकली अगर हम समर वेकेशंस की बात करते हैं तो बच्चों का बाहर जाकर खेलना किस हद तक पॉजिटिव चीज़ है या ख़तरनाक हो सकता है, उनके लिए कौन कौन सी जो इंडोर गेम्स हैं वो उनके लिए हेल्पफुल हो सकती हैं। तो कैसे गुजारें ओवरऑल बच्चे अपनी समर वेकेशंस, इस हवाले से आज हम बात करें। आप चाहती हैं कि बच्चे छुट्टियों में भी पढ़ते रहें? मतलब नहीं, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज अपने वक्त के बारे में सोचें जो छुट्टियों का काम हम नहीं करते थे। और मैंने तो हमेशा किया, वैसे नंबर्स होते थे, बहुत ही कम करते थे, सच्ची जो बात है, और फिर थोड़ी बहुत बार भी पड़ जाती थी। खैर, प्रोफेसर नासिर महमूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं और गर्मियों की छुट्टियां हमारा सबसे पसंदीदा सब्जेक्ट है, वीक स्टूडेंट चूँकि हमने सब वो लाइफ गुजारी है। तो प्रोफेसर साहब, आप जैसी जो शख्सियात हैं ये क्यों चाहती हैं कि खुद जब आप बच्चे थे तो आप छुट्टियों में इंजॉय करना चाहते थे और अब आप चाहते हैं कि बच्चे पढ़ें छुट्टियों में, तो ये खुला तजाद नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत इंटरेस्टिंग बात आपने की। दरअसल हमारे वक्त में और आजकल के बच्चों के स्कूलिंग के वक्त में बड़ा फ़र्क है। मैं तो चूँकि अभी भी मेरे स्कूल्स हैं, मैं स्कूल्स में ही होता हूँ। अगर आप दोबारा स्कूल में आए ना तो आपका दिल करेगा कि दोबारा ये बचपन मिल जाए। अब बच्चे ज़्यादा इंजॉय कर रहे हैं स्कूल को। पहले हमारा वक्त था ज़रा सख्ती ज़्यादा थी, थोड़ा मार पीट थी, सहूलतें नहीं थी। अब बच्चे हर तरह की इंजॉयमेंट उन्हें स्कूल में मिलती है। पेरेंट्स खर्च करते हैं, स्कूल्स केयर करते हैं और बच्चे, जी हाँ, को करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं, करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं, बच्चे लर्न करते हैं थ्रू एक्टिविटीज़ और बच्चे अपने स्कूल्स को इंजॉय करते हैं। और यहाँ तक हालात हैं कि छुट्टी के टाइम, ऑफ टाइम में, होम टाइम, जब पेरेंट्स बच्चों को लेने आते हैं तो बच्चे कहते हैं कि 2 मिनट आप ठहरे, मैं आता हूँ। हमारा आपको याद है, हम तो ऐसे निकलते थे जैसे पहला बच्चा वो छुट्टी का वक्त यूँ होता था कि बस अल्लाह माफ़ करे, वो जैसे कुछ हो नहीं, जैसे कैदी छूट गए, सच्ची बात है। और लेकिन अब बच्चे कहते हैं पेरेंट्स से थोड़ा सा ठहरे। और मैं देखता हूँ शदीद गर्मी में वालिदैन बेचारे सिर्फ इस वजह से ठहरे होते हैं कि मेरा बच्चा थोड़ा सा और एंजॉय कर ले। फर्क हम आगे भी बढ़ जाएंगे, पब्लिक और प्राइवेट स्कूल्स में तो नहीं है। मैं तो सरकारी स्कूल से पढ़ा हूँ चूंकि मैट्रिक तक, तो मुझे तो ये लगता है कि सरकारी स्कूल में चूंकि हमारे जो साथी थे वो थोड़े सख्त भी थे, मार कुटाई ज्यादा होती थी, सख्ती, इसलिए बच्चे भागते थे, हम लोग भागते थे कि जल्दी से निकलें। और जो प्राइवेट स्कूल्स हैं वहाँ पे चूंकि फीसेस बहुत ज्यादा हैं, बच्चों को फैसिलिटेट ज्यादा किया जाता है, तो इसलिए बच्चे वहाँ पे रहना चाहते हैं। ये फर्क है। सरकारी स्कूल्स में भी तब के और अब के फर्क पड़ गया। यानी तब एक डंडा हमेशा साथ होता था, टीचर के मारते भी थे और वालिद जाके कहते थे कि हड्डियाँ हमारी हैं और बाकी मांस आपका, तो वो मारते थे टीचर और सख्ती करते थे। अल्लाह ताला उनका भला करे, एक तरीकाकार यही था। जी। बाद में जब कॉन्सेप्ट चेंज हुआ और मार नहीं प्यार का जब वक्त आया तो अब कम ही कोई मारता है, बहुत मारे भी तो, जी हाँ, मना है मार, वो फिजिकली जो कॉर्पोरल पनिशमेंट है क्योंकि वो स्ट्रिक्टली बैंड है तो बच्चे एंजॉय करते हैं। बारह चले, चूंकि आप एक टीचर भी हैं और उम्र के उस हिस्से में भी है कि जहाँ पे आप इस चीज़ को समझ सकते हैं और खुद हम अपना बचपन तो डिस्कस कर ही रहे हैं। आइडियल छुट्टियाँ कैसे गुजारें प्रोफेसर साहब, क्या हो सकता है आइडियल? ये जो बात है ना, आपने आज के दिन ये मजमून लेकर वाक़तन अगर हमारे जो नाजरीन सुन रहे हैं, सुनने वालों के लिए बहुत कीमती वक्त है कि बच्चों को जब स्कूल से छुट्टियां हो गई तो हमेशा याद रखें कि बच्चों के ऊपर जो शैतान भी तो एक है ना, जो बुराई की कुव्वत है, ईवल स्पिरिट जो उन पर काम कर रही है, उसको छुट्टी नहीं है। शैतान तो अपना काम जारी रखे हुए है, वो जो अपनी डायबोलिकल एक्टिविटीज बच्चों में इंड्यूस करना चाहता है। देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस पाक, कई अहादीस हैं इस टॉपिक पर, सही हदीसें हैं कि जब एक बच्चा स्कूल पढ़ने के लिए निकलता है तो दर्स में पढ़ने, वो स्कूल और मदरसा का फ़र्क नहीं है, जब वो तालीम हासिल करने, इल्म नाफे लेने के लिए निकलता है तो फरिश्ते अपने पर उसके पाँव के नीचे बिछाते हैं, उसके लिए परिंदे दरख्तों पर दुआएं करते हैं, उसके लिए चींटियां अपने बिलों में दुआएं करती हैं, पानी के अंदर मछलियां दुआएं करती हैं। हर चीज उनके लिए दुआ क्यों करती है कि इस मुल्क, इस मुआशरे और उम्मत मुस्लिमा के लिए एक बेहतरीन फर्द तैयार होने जा रहा है जो इसके मुस्तकबिल को संभालेगा, जो इसके काम आएगा। अब जब वही बच्चा स्कूल से रुकता है तो यकीनन जब वो सारी चीज़ें जो उसको इतने बड़े इनामात मिले हुए थे, अब जब वो घर में रुकेगा तो उसके बिगड़ने के चांसेस इस सूरत में ज़्यादा हैं अगर वालिदैन केयर ना करें। आपने जो भी मौजू लिया ये इस वाले से अहम है कि वालिदैन को सोचना चाहिए कि अब जब छुट्टियां हो गई हैं तो हमें अपने बच्चों का एक टाइम टेबल तरतीब देना होगा, हमें बच्चों के सोने और जागने के औकात पर नज़र रखनी होगी। ऐसा नहीं है कि चूँकि स्कूल नहीं जाना लिहाजा देर तक सोए रह जाएँ, स्कूल नहीं जाना लिहाजा रात को देर, यानी वो जो बुरी हैबिट्स हैं, बैड हैबिट्स जिन्हें हम कहते हैं, अगर बच्चों में हमने वो
انکلکیٹ کر دی ان دنوں میں، یہ بچے ڈیولپ کر گئے تو کیا بنے گا؟ اس لیے لازم ہے کہ بچے والدین اپنے بچوں کی ہر چیز پر نظر رکھیں اور ان کو وقت پر سلائیں، وقت پر جگائیں، ان کو ایکٹیویٹیز کروائیں، ان کو فزیکل ایکٹیویٹیز بھی کروائیں، ان کو گیمز بھی کروائیں، ان کی سٹڈیز بھی کروائیں، ان کے قرآن مجید کی تلاوت کا خیال کریں بچوں کو اوورال۔ اور سب سے بڑا وقت والدین کو مل گیا بچوں کو اپنے قریب کرنے کا۔ وہ والد جو کہتا تھا کہ میں صبح جاتا ہوں تو بچے سوئے ہوتے ہیں، رات کو آتا ہوں تو بچے سوئے ہوتے ہیں، اب اس والد کو وقت مل گیا کہ اپنے بچوں کو وقت دے، اپنے قریب کرے، بچوں کو اپنا لمس دے۔ یہ ماں باپ دونوں سے کہتا ہوں، بچوں کو ٹچ کریں، بچوں کو ہگ کریں، بچوں کو پیار کریں اور بچوں کو اپنے ساتھ رکھ کر ان کی یعنی بہترین کریکٹر بلڈنگ پر کام کریں تاکہ بچے نیکی کی راہ پر گامزن ہونا ان کے لیے آسان ہو جائے۔ اچھا پروفیسر صاحب، جس طرح سے آپ نے کہا کہ سم ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ سمر ویکیشنز آتی ہے، پیرنٹس بیچارے زیادہ فرسٹریٹ جاتے ہیں کہ بچے پورا دن گھر ہیں، ان کو ہینڈل کیسے کرنا ہے، اس میں ان کی سلیپنگ پیٹرن سے لے کے کھانے پینے کے پیٹرنس تک ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، تو وہ پیرنٹس بھی بڑی بھوکلاہٹ کا شکار ہوتے ہیں۔ تو ان کے لیے خود کو پازیٹیو رکھنا، جو آپ نے سجیشنز دی ہیں ان کو ساتھ مینیج کرنا، ٹائم ٹیبل بنانا، قرآن کریم ہو یا دیگر معاملات ہو، بڑا چیلنجنگ ہو جاتا ہے۔ پیرنٹس کا بھی تو اس میں بڑا امپورٹنٹ رول ہے۔ دراصل بات یہ ہے کہ اگر اس کی اہمیت کو اور اس کی ضرورت کو، اس کی انڈسپینسبلٹی اور انیویٹیبلٹی کو اگر وہ اپنے سامنے رکھے تو کبھی تنگ نہیں ہوں گے۔ یہ اللہ رب العزت نے انسان کو جو بھی نعمت عطا کی ہے نا، اس کے بارے میں سوال ہوگا۔ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، ہر نعمت کا پوچھا جائے گا۔ تو سب سے بڑی نعمت ہے اولاد، اس کے بارے میں قیامت کے دن بہت سوال ہوگا۔ والدین کو احساس رکھنا ہوگا اور خیال کرنا ہوگا کہ اس کے بارے میں جب سوال ہوگا، جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا انما اموالکم و اولادکم فتنہ، تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے آزمائش ہے۔ اس آزمائش سے گزرنے کے لیے والدین کو اگر محنت کرنے سے تنگ پڑتے ہیں تو صرف ریپروڈیوس کرنا تو یہ تو جانور بھی کرتے ہیں، پرندے بھی کرتے ہیں۔ انسان کی فضیلت تربیت میں ہے، پیدا کرنے میں نہیں ہے۔ انسان اگر تربیت سے تنگ آ جائے، انسان اگر ان کا ٹائم ٹیبل بنانے اور اس پر ان کو گامزن کرنے میں تنگ آ جائے تو سمجھ لیں کہ ہم اپنی ذمہ داری نہیں پوری کر رہے، اور اللہ کے حضور ہم جو بچے جو نعمت ہمیں جس کام کے لیے ملی تھی ہم اس سے اپنی جان چھڑا رہے ہیں، چھٹکارا چاہ رہے ہیں، اور ہم گناہگار ہوں گے اللہ کے نزدیک۔ لہذا ان بچوں کو ان کو نیکی پر قائم کرنا والدین کی ذمہ داری ہے، اور جب ان کو نیکی پر قائم کریں گے تو خود نیکی پر قائم نہیں ہوں گے تو کیسے کریں گے؟ والدین کو خود نیکی پر قائم ہونا ہوگا، والدین کو خود تقوی اختیار کرنا ہوگا، والدین کو اچھائی کی طرف خود آنا ہوگا۔ انٹل انلیس وہ خود اس طرف نہیں آتے بچے ان کے پیچھے نہیں آئیں گے۔ بہت سارے والدین میں نے سنا میرے ساتھ گفتگو کرتے ہیں کہ کوئی ماں باپ یہ تو نہیں چاہتا کہ اس کے بچے بگڑ جائیں، کوئی ماں باپ یہ نہیں چاہتا کہ بچے جھوٹ بولیں، کوئی ماں باپ نہیں چاہتا کہ بچے چوری کریں۔ ایک بات میں آج یہ کہہ دوں، جو ماں باپ بچوں کی سچائی پر محنت نہیں کرتے انڈائریکٹلی وہ چاہتے ہیں کہ بچے جھوٹے بن جائیں، حالانکہ وہ نہیں چاہتے، لیکن کر کیا رہے ہیں؟ اس بات پر نہیں کرتے تو وہ بے ایمان بنا رہے ہوتے ہیں۔ چونکہ میں نے یہ بات پہلے کہہ دی کہ شیطان اپنا کام کر رہا ہے، جس بچے کے پر نیکی کی محنت نہیں ہوگی وہ گناہگار خود بخود بن جائے گا۔ اب یہ ایک مرحلہ تو گزر گیا، چلیں کہیں نیگلیجنس والدین سے ہو گئی، انہوں نے اچھے سے براٹ اپ نہیں کیا، توجہ نہیں دے سکے، کچھ بھی ہوا، فیملی مسائل تھے، اب بچہ ضدی بن گیا یا بچہ تھوڑا نافرمان بن گیا، اس کا مستقبل بھی بنانا ہے چونکہ وہ نادان ہے، اس کو تو نہیں پتا، پھر والدین کیا کریں؟ اس کے لیے کیا؟ بڑا آپ نے دکھی ایک سوال کر دیا۔ یہ ایک بڑی حقیقت ہے عمران بھائی، یہ اتنی بڑی حقیقت ہے۔ بچے جب ہمیں آئیڈیل سمجھ رہے ہوتے ہیں نا، ہم اس وقت پرواہ نہیں کرتے۔ مطلب بچے کی عمر ہوتی ہے 2, 2.5, 3 سال تک، اپنے ماں باپ کو اتنا آئیڈیل سمجھتا ہے۔ میں کل پرسوں ایک جگہ پروگرام میں کہہ رہا تھا کہ ایک باپ جس کے پاس سائیکل بھی نہیں، اس کے پاس کوئی سہولت نہیں ہے، بچہ اس نے اٹھایا ہوا، ایک امیر کبیر بندہ آ جائے، بڑی گاڑی، بڑا سب کچھ، اس بچے کو اپنے پاس بلائے تو بچہ انکار کر اپنے باپ کے ساتھ جڑ جاتا ہے۔ یہ بچہ جب اپنے باپ کو سب کچھ سمجھ رہا تھا، دنیا کی ہر چیز اپنے باپ کو سمجھتا تھا، تب باپ نے توجہ نہیں کی۔ اب جب وہ بچہ بڑا ہو گیا، اب جب اس نے اپنی ہیبٹس ڈیولپ کر لی، اب جب وہ ضدی ہو گیا، جو سوال آپ نے کیا، اب اس کو تربیت دینے کے لیے بہت بڑی حکمت کی ضرورت ہے۔ اس کے لیے ہمیں آنا پڑے گا۔ حضرت لقمان علیہ السلام نے قرآن مجید میں ہے کہ اپنے بیٹے کو نصیحت کی، اس نصیحت کا خلاصہ کرتا ہوں کہ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ، اے میرے بیٹے اللہ کے ساتھ شرک نہ کرو۔ اب اس موقع پر آ کر پہلے والدین کو سمجھنا ہوگا ہم نے خود توحید، رسالت
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین پر پوری طرح قائم ہونا ہے. جب خود قائم ہو جائیں تو اب بیٹوں میں اللہ اس کے رسول کی محبت پیدا کرنے کے لیے محنت شروع کر دیں. جب اولاد میں محبت پیدا کریں گے, ایک کیمرہ لگا دینا کہ اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ ہر چیز کو جانتا ہے, اللہ ناراض ہوگا. آپ اپنی ناراضگی تو چکا وہ مانتا نہیں, ضدی ہو گیا, تو اللہ کا خوف اس کو دلا کے نیکی کی راہ پر قائم کر سکتے ہیں. بہت ہی زبردست, بہت ہی اچھا موضوع ہے. بہت شکریہ مختصر اس کو بتانے کے لیے. بچوں کی تربیت پہ توجہ دیں.